अस्सलाम वालेकुम। हैदर वॉइस चैनल में आप सबको खुश आमदीद। गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, इस कहानी का नाम है अंधा कुआं। मैं एक प्रैक्टिकल औरत हूँ। बिला सबूत और मुतमईन हुए किसी भी गैर मरई चीज़ या अनहोनी बातों पर फौरन यकीन और अंधी तकलीद नहीं करती। इसीलिए भूत प्रीत वगैरह को लफाजी या वहम, किस्सा गोई और जहालत की निशानी समझती हूँ, क्योंकि मेरा इस किस्म के हालात से पहले कभी वास्ता नहीं पड़ा। मैं एक एनजीओ में काम करती हूँ, इसलिए काम के सिलसिले में मुझे कभी कभी शहर से बाहर भी जाना पड़ता है। मेरे काम की नौयत ही कुछ ऐसी है, इसलिए अंदरूने सिंध के मुख्तलिफ शहरों और गाँव में आना जाना लगा रहता है, कभी स्टाफ के साथ तो कभी अकेले। खैर, उस दिन भी मामूल के एक काम से मुझे बदीन शहर जाना पड़ा। मैंने किराए पर टैक्सी अरेंज की और अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां हुई। तमाम रास्ता हरियाली, खेतों, बागात, मैदानों और जंगलात से भरा पड़ा था। ऊपर से मौसम भी खुशगवार था। बादल आसमानों में फैले हुए थे। ऐसे दिल मोह लेने वाले मनाजिर देखते हुए सफर तमाम हुआ। म्यूजिक की धुन गूंज रही थी जो दौराने सफर गाड़ी में चल रहा था। वही धुन गुनगुनाते हुए मैं मतलूबा ऑफिस पहुंचा और ऑफिस के काम में मसरूफ हो गई। काफी टाइम हो गया। बहरहाल काम खत्म हुआ तो वापसी का कसद किया। ड्राइवर गाड़ी चला रहा था। दौराने सफर भूख ने सताया तो मैंने ड्राइवर से कहा कि रास्ते में किसी शॉप से कुछ खाने की चीज मिले तो गाड़ी रोक लेना। थोड़ी दूर चल के एक सादा सा ढाबा नजर आने पर ड्राइवर ने गाड़ी रोक ली। खाने का ऑर्डर दिया। गांव जैसा माहौल था, सादा सा खाना खाने को मिला, पर भूख में खाना बहुत ही लजीज और जायकेदार लगा। मैंने गाड़ी में ही खाना खाया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। बिल पे करके अपने सफर पर दोबारा रवाना हुई। मौसम पहले से ज्यादा हसीन हो गया था। कभी कभी हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हो जाती। खैर, एक छोटा सा गांव क्रॉस किया तो आगे रश था। पता करवाया कि रोड क्यों ब्लॉक है, तो पता चला कि एक ट्रक ओवरलोड होने की वजह से उलट गया था और उस ट्रक के नीचे कुछ राहगीर भी आ गए। उनकी मौत वाकया हो चुकी थी। गांव में सहूलियात ना होने की वजह से शहर से क्रेन मंगवाई गई थी जो अभी तक नहीं पहुंची थी, लेकिन लोग अपनी मदद आपके तहत उन मुर्दा लोगों को ट्रक के नीचे से निकालने की कोशिश कर रहे थे। रोड से गुजरने का बिल्कुल रास्ता नहीं था। कुछ लोग खड़े रोड पर एहतजाज कर रहे थे, लिहाजा तमाम गाड़ियां लाइन से साइड पर खड़ी हो गईं और चंद गाड़ियां जहां से आई थीं वहीं वापस चली गईं। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि रास्ता खुलने का इंतजार करूं या कहीं और जाया जाए। ड्राइवर पता करके आया कि यहां से थोड़े फासले पर एक लिंक रोड है और वाकई थोड़ा पीछे जाके सीधे रास्ते पर एक लिंक रोड मिल गया जो खेतों से और छोटे गांव से गुजरता हुआ शहर वाले रोड से मिल जाता था, पर रास्ता नाहमवार और कुछ खस्ता हाल है और काफी लंबा चक्कर हो जाएगा वगैरह वगैरह। यह सुनकर मैंने फैसला किया कि रुके रहने से बेहतर है कि आगे बढ़ा जाए। कुछ लोगों ने कहा कि वो रास्ता वीरान है और जंगल है, आप उधर से मत जाएं। मगर मैं वहां पर खड़े होकर वक्त जाया नहीं करना चाहती थी, क्योंकि मुझे आज घर जल्दी वापस जाना था। घर वाले अलग परेशान होते। खैर, ड्राइवर ने गाड़ी मतलूबा लिंक रोड पर डाली और सफर फिर शुरू हुआ। काफी दूर खामोशी थी और ज्यादा भीड़ भाड़ नहीं थी। अजीब किस्म की वहशत फैली हुई थी। चलते चलते मैं अपने माजी की तलख यादों में खो गई। बचपन यतीमी में गुजरा। माँ ने बड़ी मुश्किल से हम दो बहनों और एक भाई को पाला और तालीम दिलवाई। वो कपड़े सीती थी। जब मैं बड़ी हुई तो माँ ने मेरी शादी कर दी, पर शादी के 1 साल बाद ही मैं बेवा हो गई और ससुराल वालों ने मुझ पर मनहूस होने का इल्जाम लगाकर घर से निकाल दिया। मैं उस वक्त उम्मीद से थी, पर उन लोगों ने मेरी हालत पर रहम नहीं खाया। मैं सदमे और मायूसी में माँ के घर आ गई। मैके में वापस आने के कुछ अरसे बाद मैंने एक बेटी को जन्म दिया। उसी की परवरिश की खातिर मैं छोटी मोटी जॉब करने लगी। इस एनजीओ में अब मुस्तकिल जॉब करने लगी थी। बहन ट्यूशन पढ़ाने लगी और भाई भी पढ़ाई के साथ पार्ट टाइम जॉब करने लगा, तो हालात कुछ बेहतर हो गए। दुख के दिन चाहे कितने ही हों ज्यादा ही लगते हैं।
خیر ان تلخ یادوں کی تلخیاں اتنا وقت گزرنے کے باوجود بھی کم نہیں ہوئیں۔ سسرالیوں کے نفرت انگیز لفظ آج بھی کانوں میں گونجتے ہیں۔ اچانک گاڑی چلتے چلتے ایک موڑ مڑتے ہوئے قابو سے باہر ہو گئی اور کچی سڑک پر نیچے اتر گئی۔ دوسری طرف زمین میں ایک گہرا گڑھا موجود تھا۔ گاڑی ان بیلنس ہو کر لڑکتی ہوئی گڑھے میں جا گری۔ یہ سب کچھ اتنا اچانک ہوا کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آیا۔ اندر گاڑی میں مجھے اور ڈرائیور کو گاڑی کے شیشے ٹوٹ ٹوٹ کر لگنے لگے تو ہمارے منہ سے دردناک کراہیں نکل کر کرب و جوار میں گونج گئیں۔ مجھے اپنے پیروں اور کندھوں پر شدید تکلیف اور ٹیسیں اٹھتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ درد اتنا شدید ہوا کہ ہوش ہی چھن گیا۔ نہ جانے کتنی دیر یوں ہی گزر گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو ابھی تک گاڑی میں موجود تھی اور گاڑی الٹی پڑی تھی۔ آس پاس ویرانہ تھا، اس لیے کسی کو معلوم نہیں تھا۔ تکلیف سے برا حال تھا۔ ہاتھوں اور کوہنیوں سے خراشوں کی وجہ سے ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد آنکھیں اس اندھیرے میں کچھ دیکھنے کے قابل ہوئیں تو ڈرائیور کو آواز دی، محمد حسین، محمد حسین۔ وہ اپنی جگہ بالکل جمع رہا، کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے ہمت کر کے اسے ہاتھ سے ہلایا اور اس کا چہرہ اپنی طرف گھمایا تو اس کی آنکھیں بالکل بے نور تھیں۔ اس کے گلے پر نظر پڑی تو شیشے کا ایک نوکیلا ٹکڑا اس کی گردن میں پیوست تھا۔ گردن پر خون بہہ کر جم چکا تھا۔ وہ مر چکا تھا۔ تھوڑی دیر کے لیے میرا دماغ چکرا گیا۔ سمجھ نہیں آیا کہ کیا کروں، چیخوں، روؤں یا کس کو مدد کے لیے پکاروں۔ گاڑی سے باہر کی طرف نظر دوڑائی تو دور دور تک اندھیرا پھیل چکا تھا۔ آس پاس درخت بھی تھے۔ ہلکی ہلکی ہوا میں نمی تھی کیونکہ دل میں ہلکی بارش ہوئی تھی، جبکہ بادل اپنی دوسری منزل کی جانب رواں دواں تھے، اس لیے چاند کو تھوڑی تھوڑی دیر میں اپنا روپ دکھانے کا موقع مل جاتا اور چاندنی ہر طرف پھیل جاتی۔ میں نے سوچا کب تک ایسے پڑی رہوں گی۔ ایک دم مجھے اپنے دونوں موبائلز کا خیال آیا۔ میں نے فوراً بیگ کی جستجو کی جو میں اکثر اپنے پاس رکھتی تھی۔ کام کی ضروری فائلیں اس میں رکھ کر لے جاتی۔ اسی میں موبائل فون بھی پڑے ہوئے تھے۔ میں نے وہ بیگ تھوڑی سی مشکل کے ساتھ اٹھا لیا، پھر بڑی مشکل سے گاڑی سے باہر نکل آئی۔ بیگ سنبھالا، بیگ کی زپ کھولی، موبائل نکالے اور گھر پر فون ملایا، پر افسوس کال نہ لگی۔ دوسرا موبائل بھی ٹرائی کیا، او میرے خدا، کیونکہ نیٹ ورک کے سگنل نہیں تھے۔ اب تو میں بہت بری طرح گھبرا گئی۔ دماغ بھی کام نہیں کر رہا تھا، اوپر سے درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں، اور تیسری بات کہ ہر سو چاروں طرف ویرانہ۔ میں اپنے ساتھ کوئی پین کلر، سر درد اور وٹامنز کی گولیاں ضرور رکھتی ہوں۔ وہ بیگ میں پڑی ہوئی مجھے نظر آئیں تو پین کلر لینے کا خیال آیا۔ میں فوری گاڑی سے پانی کی بوتل تلاش کرنے لگی، پر گاڑی میں قدرے اندھیرا تھا۔ میں نے ایک موبائل سے ٹارچ آن کی اور بوتل نظر آ گئی۔ آج اس پر ٹارچ کی چھوٹی سی روشنی مجھے بہت ڈھارس دے رہی تھی۔ میں نے جلدی سے گولی کھائی، پانی پیا اور بوتل اپنی بیگ میں رکھ لی۔ اب مجھے آگے بڑھنا تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کس طرف کا رخ کروں کہ اس ویران، اجاڑ اور غیر آباد علاقے سے نکل پاؤں۔ آس پاس سے جھینگروں اور مینڈکوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے موبائل کی ٹارچ آن رکھی، دوسرا موبائل سنبھال کر واپس رکھ دیا کہ نہ جانے آگے کیسے حالات پیش آئیں۔ مجھے روشنی کو سنبھال کے استعمال کرنا چاہیے۔ ڈرتے گھبراتے میں آگے ایک سمت میں بڑھنے لگی۔ کوئی پگڈنڈی بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ ویسے تو میں بہت بہادر بنتی تھی، پر اس وقت تنہا ایک انجان سنسان علاقے میں آ پھنسی تھی۔ دور اوندھی پڑی گاڑی میں ڈرائیور کی لاش پڑی تھی اور میں خود زخمی تھی۔ سچ پوچھو تو میں اس وقت بہت خوفزدہ تھی، ڈر رہی تھی۔ مجھے اپنی تنہائی اور بے بسی پر بہت رونا آ رہا تھا۔ ذرا ذرا سی آواز پر میرا دل دھڑک دھڑک جاتا۔ ذرا ذرا سی آواز پر میرا دل دھڑک دھڑک جاتا تھا۔ اپنے حواسوں پر جتنا کنٹرول کر سکتی تھی کر رہی تھی۔ خوف کی شدید لہریں اٹھ رہی تھیں اور ان کی وجہ سے میرے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ میں اندرونی طور پر ناقابل برداشت کیفیت سے گزر رہی تھی۔ انسانی جسم بہت نازک ہوتا ہے، لیکن انسان کا ارادہ، حوصلہ اسے مضبوط بناتا ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو انسان کے جسم میں خون کی روانی میں کمی یا زیادتی ہونے سے انسان بے بس اور لاچار ہو جاتا ہے، اور انسان اپنے ہی اندر موجود اپنے ہی ذہنی خوف سے ڈرتا جاتا ہے
اور میں واقعی ڈر رہی تھی۔ کیا کوئی اندازہ کر سکتا ہے کہ اجاڑ بیابان سنسان علاقہ، اندھیری رات، دور دور تک انسان تو کیا کسی چرند پرند کا وجود نہیں۔ ایسی صورت میں ایک اکیلی عورت ذات جن مشکلات، کرب اور اذیت اور خوف کے شکنجے میں جکڑی پڑی ہو تو اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ مجھے یہ بھی لگ رہا تھا کہ شاید ڈرائیور کی طرح میری بھی موت یہیں لکھی ہو، اس ویرانے میں کوئی جنگلی جانور آ کے مجھے دبوچ نہ لے۔ مجھے اس وقت پتہ نہیں کیوں اپنے ماں شدت سے یاد آنے لگی۔ ابھی میں کچھ دور چلی تھی کہ مجھے سامنے سے کوئی سایہ اپنی طرف بڑھتا دکھائی دیا۔ ایسے ویران علاقے میں اپنے علاوہ کسی اور روح کو دیکھ کر تھوڑی تسلی ہوئی۔ اس سائے پر نظر جمائے آہستہ آہستہ میں آگے بڑھ رہی تھی۔ وہ جو کوئی بھی تھا کسی مرد کا سایہ تھا۔ وہ بھی میری طرف بڑا چلا آ رہا تھا۔ پھر دور سے اس نے پوچھا، کون ہے یہاں؟ میں نے بھی اسے اونچی آواز میں جواب دیا، میں ایک مصیبت زدہ عورت ہوں بھائی صاحب، میری مدد کیجیے۔ وہ قریب آیا تو میں نے بے قراری سے اسے اپنی پریشانی، گاڑی کا حادثہ، ڈرائیور کی موت اور اس علاقے سے نکل جانے کے لیے درست سمت کا انتخاب کے لیے مدد کے لیے کہا۔ وہ شخص دیکھنے میں ایک ادھیڑ عمر کے آس پاس لگ رہا تھا اور شال اس کے کندھوں پر ڈالی ہوئی تھی۔ میں بہت تھکن محسوس کر رہی تھی۔ بہرحال وہ مجھے اس علاقے سے واقف نظر آ رہا تھا۔ برائے مہربانی مجھے اس علاقے سے نکلنے میں میری مدد کیجیے تاکہ کوئی ریسکیو لائی جا سکے، ٹیکسی ڈرائیور کو ورثاء کے حوالے کیا جا سکے، گاڑی بھی گڑھے سے نکالی جا سکے۔ اس نے میری بات سن کر ادھر ادھر دیکھا اور ایک سمت اشارہ کر کے بولا، آپ اس طرف چلیے، گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ وہ ایک طرف چلنے لگا۔ وہ کافی آہستہ چل رہا تھا جبکہ میں جلد سے جلد وہاں سے نکلنا چاہتی تھی۔ میں نے اس سے اس کا نام پوچھا تو اس نے اپنا نام شمران بتایا۔ میں نے چلتے چلتے چاروں طرف نظر دوڑائی، پر کوئی چھوٹی یا بڑی سڑک دور دور تک نظر نہیں آئی۔ میں نے شمران کی طرف دیکھا تو وہ کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ وہ کوئی بات نہیں کر رہا تھا، بس آگے ہی آگے چل رہا تھا۔ مجھے نہ جانے کیوں طرح طرح کے وسوسے گھیرنے لگے۔ میں تیز تیز چلنے لگی کہ شاید میرے تیز چلنے سے وہ بھی میرے ساتھ تیز تیز قدم بڑھائے۔ میں کافی آگے آ گئی۔ محسوس ہو رہا تھا کہ شمران کافی پیچھے رہ گیا۔ میں نے تھوڑا رک کر پیچھے اس کی طرف مڑ کر دیکھا۔ وہ مجھ سے تھوڑا دور آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا آ رہا تھا، پر اس کی آنکھیں خوفناک حد تک مجھے ڈرا گئیں۔ اس کی آنکھیں نارمل نہیں تھیں بلکہ جلتے ہوئے انگارے تھے۔ میرے خدا، یہ میں کس مصیبت میں پھنس گئی ہوں؟ اسے انسان سمجھ کر جو تھوڑی بہت ہمت تھی وہ بھی چھن گئی۔ پیر خوف سے ڈگمگانے لگے کیونکہ وہ انسان نہیں بلکہ شیطان لگ رہا تھا۔ میں نے ساری ہمت یکجا کی اور بھاگنے کے لیے قدم بڑھائے۔ ڈر کی شدت بڑھتی چلی جا رہی تھی اور جان جانے کا بھی خوف تھا۔ جان بچانے کے لیے خود کے اندر ایک طاقت پیدا ہوئی اور اسی طاقت کے بل پر ایک سمت بھاگنے لگی۔ اندھا دھند پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ عفریت کی شکل اختیار کر چکا تھا۔ اس کے منہ سے بھیانک آواز نکلی۔ نہ جانے کہاں سے وہ قوت آ گئی جو مجھے اپنے درد بھلا کے تیز تیز دوڑنے پر مجبور کرنے لگی۔ کچھ دیر دوڑتے ہوئے مجھے ٹھوکر لگی اور میں اوندھے منہ زمین پر آ گری، پر میں نے چوٹ کی پرواہ نہیں کی اور ساری طاقت اکٹھی کر کے دوبارہ دوڑنے لگی۔ زندگی میں پہلے کبھی بھی اتنی تیز نہیں دوڑی ہوں گی جتنی میں اس دن دوڑ رہی تھی۔ میں اندھا دھند بھاگتی رہی۔ اب میں ایک قبرستان کراس کر چکی تھی۔ قبرستان کی وہ آخری سرحد تھی۔ میں نے بھاگتے ہوئے مڑ کر دیکھا، پیچھے کوئی بھی آتا ہوا دکھائی نہیں دیا۔ میں نے اپنے قدم نہیں روکے، دوڑ جاری رکھی۔ ایک دم میرے پیر ہوا میں معلق ہو گئے اور میں تیزی سے نیچے کی طرف گرتی چلی گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میں ہوا میں اڑ رہی ہوں اور آخر میرے پیر زمین پر ٹک گئے۔ تھوڑی دیر تک دماغ جیسے سن ہو گیا، جیسے زلزلہ آ کر چلا گیا ہو۔ تھوڑا ہوش بحال ہوا اور آنکھیں دیکھنے کے قابل ہوئیں تو پتہ چلا میں کسی خشک کنویں میں پڑی ہوں۔ اپنی بے بسی پر مجھے بے اختیار رونا آ گیا۔ کتنی دیر میں روتی رہی۔ یہ تو شکر تھا کہ کنویں کی زمین ریتلی تھی، مجھے چوٹ نہیں لگی۔ روتے روتے آنسو خشک ہو گئے، سارا جسم دکھ رہا تھا، پھر دماغ کام کرنا چھوڑ گیا۔
वहीं पड़ी रही, हिलने जितनी भी हिम्मत नहीं थी। आंखों के आगे अंधेरा बढ़ने लगा। शायद मैं बेहोश हो रही थी। न जाने कितना वक्त गुजर गया कि मेरी आंख खुली। पल ही में सब कुछ जहन में आ गया कि मैं कहाँ हूं। दूर पड़ा मोबाइल टार्च की रोशनी मध्यम जल रही थी। मैंने समझ लिया कि मेरी मौत इसी कुएं में लिखी है। मैंने अपने अल्लाह से अपने नाकर्दा गुनाहों की माफी मांगी और हिम्मत करके ऊपर कुएं के किनारों की तरफ देखने लगी। कुआं बहुत ज्यादा गहरा नहीं था। मैं उठी और जोर जोर से चीखना शुरू कर दिया, कोई है, मुझे इस कुएं से निकालो। कोई मेरी आवाज सुन रहा है? खुदा के लिए मेरी मदद करो। मैं कितनी ही देर चीखती रही पर कोई जवाब नहीं आया। चीख चीख कर मेरा गला बैठ गया। फिर भी दोबारा हिम्मत करके जोर से चिल्लाई, कोई है, खुदा के लिए मेरी मदद करो, मुझे इस कुएं से निकालो। अचानक कुएं के किनारे पर कोई साया सा नमदार हुआ और कहने लगा, क्या आवाज यहां से आई है? क्या कुएं में यहां कोई मौजूद है? तुम जो कोई भी हो जवाब दो, कौन है यहां? मैं बस शुक्र अमेज अंदाज में एक टिक देखे जा रही थी। खुशी से मेरी आवाज रुंध गई। क्या दुआएं इतनी जल्दी भी कबूल हो जाती हैं? और मैंने उसे जवाब दिया, मैं एक औरत हूं, एक बदकिस्मत औरत। बराए मेहरबानी मेरी मदद करो। खुदा के नेक बंदे मेरी मदद करो, मुझे इस कुएं से निकालो। उस शख्स को मेरी हालत समझ में आ चुकी थी। उसने कहा, तुम हिम्मत रखो, डरो नहीं। आसपास कोई रस्सी मौजूद नहीं है, पर मैं कुछ करता हूं। कुछ देर बाद उस शख्स ने किसी दरख्त की लंबी डाली और एक रस्सी नमा बेल कुएं में लटका दी, तो मैंने मजबूती से बेल पकड़ ली। फिर उसने बेल को ऊपर खींचने लगा और मैं अल्लाह का नाम लेकर ऊपर की जानिब बढ़ने लगी। मैं जल्द ही कुएं से बाहर निकल आई और हाँफने लगी। मेरा सांस फूल चुका था। जब सांस दुरुस्त हुआ तो अपने मोहसिन को देखा। इंतहाई सादा से नैन नक्श वाला वो शख्स। मैंने उसका नाम पूछा और उसका शुक्रिया अदा किया। उसने अपना नाम सुफवान बताया। मैं मुसाफिर हूं, मेरे साथ मेरी बहन भी है जिसे मैं शहर ले जाना चाहता हूं। तुम्हारी आवाज आई तो मैं उसे झाड़ियों से घिरी जगह पर बिठा के आया हूं। वो इस वक्त दर्द में है। शहर जाने तक की मोहलत नजर नहीं आ रही। तुम एक औरत हो और औरत का दर्द समझ सकती हो। तुम उसकी मदद करो, कहीं वो जान से न चली जाए। उसकी बहन उम्मीद से थी और बच्चे को पैदा करने वाली थी। वो कहने लगा, सोचो मत, जल्दी करो। मैंने तुम्हारी मदद की, अब तुम मेरी मदद करो। खुदा के लिए इनकार मत करना। मैं खुद परेशान हूं। मैं भला इस सूरत में तुम्हारी और क्या मदद कर सकता था? मैंने तुम्हें कुएं से निकाला, अब बदले में तुम मेरी बहन की जान बचाओ। ये सब सुनकर मुझे उससे हमदर्दी हुई और मैं उसके साथ चल पड़ी। उसने हाथ से एक तरफ इशारा किया कि वो हमारी बैलगाड़ी उधर खड़ी है और मैं उस तरफ चली गई, क्योंकि वो जगह ज्यादा दूर नहीं थी। झाड़ियों की आड़ में एक खूबसूरत लड़की नीचे तड़प रही थी। मैंने उसको हिम्मत और हौसला दिया तो बजाय हिम्मत करने के उसकी आंखों से आंसू निकल पड़े, जो इस बात के गुमाज थे कि वो इस वक्त अपने शदीद तरीन कर्ब से गुजर रही थी। मैंने उसकी मदद की और अल्लाह के फजल से थोड़ी देर मजीद तकलीफ सहने के बाद उसे बच्चा पैदा हुआ। तब जाके उस लड़की के आंसू थमे। मैंने बच्चे को उलट पलट कर देखा उसकी जिन्स जानने के लिए, तो यकायक वो बच्चा मेरे हाथ में अपनी शक्ल तब्दील करने लगा। उसका वजन भी एकदम बढ़ने लगा। मैं अभी कुछ समझ नहीं पाई थी। इस दौरान वो लड़की उठकर मेरे करीब हुई और बच्चा मुझसे लेकर उसे ममता भरी नजरों से देखने लगी और चूमने लगी। इसी खुशी में उसने मेरे हाथ पर एक छोटी सी कपड़े की थैली रखी। मैंने सोचा ये खुशखबरी उसके भाई को सुनाऊं। गाड़ी की तरफ लपकी, लेकिन उसका कुछ अता पता नहीं था। वापस माँ और बच्चे की तरफ आई तो वो दोनों भी गायब थे। करीब था कि मैं घबरा के गिर जाती या बेहोश हो जाती। मुझे लड़की के भाई की आवाज सुनाई दी, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कि तुमने मेरी बहन की मदद की। अब कोई सवाल जवाब नहीं करना। इस बैलगाड़ी पर बैठ जाओ, ये तुमको पक्की सड़क तक छोड़ देगी और इस पोटली को हमारा तोहफा समझकर कबूल करो। जाओ, जल्दी यहां से चली जाओ, कहीं फिर से कोई शैतान का चेला तुमको तंग करने ना आ जाए। जाओ, रब का नाम लेकर इस जगह को छोड़ दो। खुदा तुम्हारी हिफाजत करे। हमारा तवल्लुक तुमसे नहीं बल्कि दूसरी मखलूक से है। और इसके बाद आवाज बंद हो गई।
आवाज सुनकर एक लम्हे के लिए मुझ पर खौफ सवार हुआ, मगर मैं उस आवाज की बात मानते हुए जल्दी से बैलगाड़ी पर सवार हो गई और बैलगाड़ी खुद ही आगे बढ़ने लगी और काफी देर तक चलती रही। फिर एक जगह जाकर बैलगाड़ी के बैल रुक गए। मैं नीचे उतरी। बेहद सुनसान इलाका था। अजीब सी बू हर तरफ फैली हुई थी जो मिजाज पर नागवार गुजर रही थी। फिर मैंने गाड़ी की तरफ देखा तो बैलगाड़ी भी गायब हो चुकी थी। मेरे तासुरात इस वक्त मिले जुले थे। खौफ भी था और सड़क पर खड़े होने की खुशी भी। मैं सड़क पर खड़ी इधर उधर नजर दौड़ाने लगी कि अचानक हेडलाइट्स की रोशनी ने मुझे अपनी जानिब मुतवज्जो किया। तो मैंने खुदा का लाख लाख शुक्र अदा किया। मेरी आंखों से आंसू बह निकले। अल्लाह ताला की रहमत और कर्म नवाजी पर शुक्र अदा होने लगा। अब आसमान पर अंधेरे के बजाय गहरा नीला रंग वाज़े हो रहा था। सुबह करीब थी। ये रात मैंने इंतहाई कर्ब में गुजारी थी। सड़क पर एक गाड़ी दूर से हेडलाइट्स जलाती चली आ रही थी। मैंने खुद को संभाला और एतमाद के साथ गाड़ी को रुकने का इशारा किया। गाड़ी मेरे करीब आकर रुक गई। अंदर 2 लोग मौजूद थे और ये एक एम्बुलेंस थी। मैंने सलाम किया और शहर जाने तक की लिफ्ट मांगी। उन लोगों ने मुझसे मेरे बारे में चंद सवाल किए और खुदा का शुक्र है मुझे शहर ले जाने पर तैयार हो गए। मैं एम्बुलेंस में पीछे बैठ गई और उन लोगों ने मुझे शहर में ड्रॉप कर दिया। आगे मैं अपने घर की तरफ पैदल ही चलती हुई आगे बढ़ गई। अब हिम्मत खत्म हो चुकी थी। थकन से बुरा हाल था। घर वालों ने मुझे देखते ही थाम लिया। मुझे बुखार हो रहा था और न जाने नींद में मैं क्या बोलती रही। घर वाले समझ ना पाए। होश में आने के बाद मैंने अपनी तमाम कथा सुना दी। खैर, जब मैं कुछ ठीक हुई तो मैंने उस पोटली को खोल के देखा तो उसमें कीमती सोने के जेवरात थे। कदीम जेवरात, वो मेरे पास आज भी महफूज हैं। इस वाकया के बाद अगर कोई मेरे सामने ये कहता कि भूत प्रीत, जिन्नात, रूहें वगैरह सब वहम है, तो मैं उससे कहती हूँ कि इन चीज़ों का वजूद कायनात में मौजूद है। इंसानों के अलावा अल्लाह की दूसरी मखलूकात भी मौजूद हैं। आपको कहानी कैसी लगी? वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।